अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। हाज़रीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंतहाई एक अहम मौजू पे आपके सामने चंद मारूज़ात और गुजारिशात बयान करने की सआदत हासिल करना चाहता हूँ। अमूमी तौर पे आपने देखा होगा कि आजकल जो हमारे शादी और ब्याह की तकरीबात होती हैं, वहाँ पे बहुत सारी ऐसी रसूमात हैं कि जिनका हमारे दीन के साथ, हमारे मज़हब के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी हम लोग वहाँ पे बहुत ज़्यादा इसराफ़ करते हैं, बहुत ज़्यादा उन तकरीबात के अंदर फजूल खर्ची करते हैं। लेकिन जो सबसे एक अहम मामला है कि जब आप निकाह की तकरीब सईद के अंदर शामिल होते हैं तो वहाँ पे अमूमी तौर पे मेरे मुशाहिदे के अंदर जो बात आई है, या मुझे बहुत सारी निकाह की मजलिसों के अंदर जो देखने को मिला है, बहुत सारे लोग जब महर की बात आती है तो वहाँ पे ये कहते हुए नज़र आते हैं जी कि शरई महर जो है वो शरई महर उसको रख दिया जाए, शरई महर मुकर्रर कर दिया जाए, शरई महर लिख दिया जाए। तो मैं ये सवाल पूछता रहता हूँ कि शरई महर कितना है और शरीयत ने क्या महर की कोई हद मुकर्रर की है। तो फिर बाज़ औक़ात ये कह देते हैं जी कि हमारे इलाके के अंदर शरई महर वो इतना है और इतना यहाँ पे लिखा जाता है। चूँकि ये शरीयत मुताहरा का एक मसला है और ये एक दीनी मामला है, इस हवाले से मैं ये ज़रूरी समझता हूँ कि आप लोगों तक इस सोशल मीडिया की वसातत से इस बात को पहुँचा सकूँ। पहली बात तो ये याद रखें कि महर की कोई हद शरीयत ने मुकर्रर नहीं फरमाई, बल्कि ये फरीक़ैन जो दोनों तरफ से ज़ौजैन होते हैं, निकाह करने वाले के जो ख़ानदान होते हैं, ये उनकी बाहमी रज़ाबंदी के ऊपर वो जितना महर मुकर्रर करें वही महर शरई महर होता है। कम से कम अगर कहा जाए तो आप उस हवाले से तो बात कर सकते हैं, लेकिन महर के हवाले से ये कोई कैद नहीं है कि आप इतना महर दें तो तब ही निकाह होगा, या इससे ज़्यादा अगर आप देते हैं तो निकाह नहीं होगा। महर का जहाँ तक ताल्लुक़ है वो इस बात से है कि वो लड़की की इज़्ज़त व तौक़ीर के लिए, चूँकि वो शादी ब्याह के बाद एक अजनबी शख्स के साथ उसका एक रिश्ता कायम हो रहा है, तो वहाँ पे शरीयत ने उस औरत को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए, उसकी इज़्ज़त व तौक़ीर के लिए महर की शर्त लगाई है, महर की कैद लगाई है। इसलिए सहाबा कराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के दौरे मुबारक को अगर देखा जाए तो उसके अंदर भी हमें कोई ऐसी मिसाल नहीं मिलती कि सहाबा कराम ने महर की कोई हद मुकर्रर फरमाई थी, उसके मुताबिक ही वो अदा फरमाते थे। हुज़ूर सैयद दो आलम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात उम्मुल मोमिनीन उम्महातुल मोमिनीन का जो मार है वो तकरीबन 500 दिरहम वो मालूम होता है। मुख्तलिफ कुतुब के अंदर इसकी तफसील हमें मिलती है। हज़रत सैयदा उम्मे हबीबा रदी अल्लाह ताला अन्हा आपके महर के हवाले से है कि आपका 4000 दिरहम ये महर मुकर्रर हुआ था जो नजाशी ने अपनी तरफ से अदा किया था। इस हवाले से मैं एक बात आपके सामने अर्ज़ कर देना चाहता हूँ कि हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो मुरीद मुस्तफ़ा, मुराद मुस्तफ़ा, मुहिब मुस्तफ़ा, महबूब मुस्तफ़ा, आपने अपने दौरे मुबारक के अंदर, दौरे खिलाफत के अंदर जहाँ बहुत सारी इस्लाहात फरमाई, तो आपने ये ज़रूरी समझा कि क्यों ना हम औरतों का महर भी मुकर्रर कर दें। महर के हवाले से बहुत ज़्यादा लोग महर मुकर्रर करना शुरू कर दिया था, तो आपने यहाँ पे मुनासिब समझा कि महर मुकर्रर कर दिया जाए और महर की एक हद होनी चाहिए, इससे ज़्यादा महर नहीं होना चाहिए।
تو آپ نے جب اپنے ایک خطبہ کے اندر اس بات کی وضاحت فرمائی تو ایک بوڑھی عورت اٹھ کے کھڑی ہوئی اور اس نے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے یہ فرمایا کہ آیوتید اللہ و یمنعون عمر، کہ یا اللہ ہمیں عطا کر رہا ہے اور عمر کون ہوتا ہے جو ہمیں اس حق سے محروم کرنا چاہتا ہے، ہمیں روکنا چاہتا ہے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آپ ممبر سے نیچے تشریف فرما ہوئے، اس عورت کا آپ نے شکریہ ادا فرمایا اور آپ ہمیشہ اس عورت کی عزت و توقیر کیا کرتے تھے اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ میں ایک معاملے کے اندر جو ہے وہ مشکل کے اندر مبتلا ہونے والا تھا کہ اس عورت نے میری رہنمائی فرما کے مجھے اس طرف جو ہے وہ میری رہنمائی فرمائی ہے۔ تو آپ نے بھی مہر کو مقرر کرنے کے حوالے سے جو ایک سوچ آپ نے لوگوں کے سامنے واضح فرمائی، ایک عورت کے کہنے پہ، ایک عورت کے اشارہ کرنے پہ آپ نے بھی مہر کی حد کوئی مقرر نہیں کی۔ اس لیے معاشرے کے اندر ہم لوگ شادی بیاہ کے اوپر لاکھوں روپیہ جو ناجائز قسم کی رسومات ہوتی ہیں، پٹاخے، ڈھول باجے، مہندی کی رسومات ہوتی ہیں جن کا شریعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اس پہ ہم لاکھوں بلکہ کروڑوں روپے تک اب بات آ چکی ہے، ہم کروڑوں روپے اس پہ خرچ کرتے ہیں۔ لیکن جب نکاح کی بات آتی ہے تو وہاں پہ عمومی طور پہ دیکھا گیا ہے کہ مولانا صاحب سے فیس کا پوچھا جاتا ہے کہ مولانا صاحب آپ کی فیس کتنی ہے۔ ہم لوگ بیوٹی پارلر پہ جاتے ہیں، نکاح کے اندر یا شادی کی تقریبات کے اندر جو ہماری رسومات ہوتی ہیں وہاں ہم لاکھوں روپے کے لباس خرید رہے ہوتے ہیں، لاکھوں روپیہ ہم فضولیات کے اوپر صرف کر رہے ہوتے ہیں۔ جس گاڑی کے اندر ہم دولہے کو بٹھاتے ہیں وہ 50-50 ہزار روپے کے اندر اس گاڑی کو ہم سجاتے ہیں، لیکن جب نکاح پڑھانے والے امام یا خطیب نکاح کی بات آتی ہے تو ہم وہاں شاید 2-4 ہزار روپیہ دینا بھی سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑی فضول خرچی کر دی ہے اور یہ ہمیں نہیں دینا چاہیے تھا۔ اور اسی طرح جب مہر مقرر کرنے کا وقت آتا ہے تو جس شادی کے اوپر کروڑوں روپیہ ہم لوگ خرچ کرتے ہیں، جب اسی شادی کے مہر کی بات آتی ہے تو ہم کہتے ہیں جی 5,000، 10,000، 3,000، 2,000، چونکہ یہ شرعی مہر ہے یہی مقرر ہونا چاہیے۔ شریعت نے مہر کی حد مقرر نہیں کی، کم سے کم مہر جو ہے وہ آپ دے سکتے ہیں، 2,000 بھی دے سکتے ہیں، 5,000 بھی دے سکتے ہیں۔ اگر کوئی شخص دے سکتا ہے، ادا کر سکتا ہے تو وہ مہر لاکھوں کے اندر بھی اس کو مقرر کیا جا سکتا ہے۔ رب کائنات ہم سب کو دین کے معاملات کے اندر اہل علم سے پوچھ کے اہل علم کی رائے کے مطابق شریعت مطہرہ جس طرح ہماری رہنمائی فرماتی ہے، اللہ ہم سب کو ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔